हम आए हैं आज भेरा शहर। क्या आप जानते हैं कि भारतीय अदाकारा जूही चावला के नाना जुगदेश चंद आनंद ने 1947 को अपनी फैमिली के साथ भारत जाने से इनकार कर दिया था और वो सारी ज़िंदगी पाकिस्तान में रहे। इसके साथ साथ हिंदुओं की पुरानी तारीखी बहुत ही खूबसूरत हवेलियां आज की साल में हैं, जबकि अमीर तरीन खत्तरियों का बाज़ार आज भी खुला हुआ है और अब उसमें मुसलमान बिजनेस करते हैं। तो आप अगर ये वीडियो पूरी देखेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी मिलेंगी कि जो शायद इससे पहले आपको यूट्यूब पे ना मिल सकी हों। तो चलते हैं जी भेरा शहर और आपको सैर कराते हैं कि जी 1947 से पहले वाला भेरा आज की साल में। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं औरंगजेब बेग और आप देख रहे हैं मीडिया टॉप। अभी मैं भेरा शहर के अंदर मौजूद हूँ और ये बिल्कुल सेंटर है सिटी का, जहाँ पर बहुत ज़्यादा हिंदुओं की तादाद आबाद थी और सारे अमीर तरीन हिंदू थे। 1947 को फिर सारे वो यहाँ से चले गए। ये पीछे भी एक बहुत बड़ा घर है जो कि लाला रतन चंद गोविंद राम कोहली साहब का है, 1929 का बना हुआ है। ये घर भी आपको दिखाते हैं। इसके साथ साथ यहाँ बहुत बड़ा खत्रियों का बाजार था, बहुत बड़ा खत्रियों का बाजार, वो भी मौजूद है। पुरानी दुकानें मौजूद है। उसी बाजार में एक गुरुद्वारा साहब था, वो भी दिखाते हैं, लेकिन उसमें अब जो है ना इमाम बारगाह बन चुकी है। तो वीडियो के साथ रहिए और आपको मुकम्मल भेरा जो है ना उसकी पुराने भेरे की सैर कराते हैं। अच्छा, अभी हम जाएंगे जी भेरा शहर में और आपको पुरानी हवेलियाँ और इसके साथ साथ पुराने बाज़ार दिखाएंगे। लेकिन साथ साथ आपको ये भी बता दें कि जी भेरा जो है ना ये एक तहसील है ज़िला सरगोदा की, और सरगोदा शहर से तकरीबन 57 किलोमीटर, लाहौर से 207 किलोमीटर और इस्लामाबाद से 183 किलोमीटर दूरी पर वाक़या है। ये वही तारीखी कदीमी भेरा शहर है जहाँ पर राजा पोरस ने अपने कदावर हाथियों की मदद से सिकंदर आज़म के ख़िलाफ़ शदीद मुज़ाहमत की। भेरा शहर 1519 में ज़हीरुद्दीन बाबर, 1757 में अहमद शाह दुरानी, उसके बाद शेर शाह सूरी, महमूद गजनवी, महाराजा रंजीत सिंह और उसके बाद फिर बरतानवी राज के सुपुर्द हुआ। भेरा शहर का कदीमी नाम जोबनाथ नगर रहा है, उसके बाद फिर इसका नाम भेरा रख दिया गया जो कि आज तक मशहूर है। ये शहर 8 दरवाज़ों के अंदर बनाया गया था और बाहर फसील थी, यानी बड़ी हिफाजती दीवार थी। उन दरवाज़ों के नाम लिए जाएँ तो उनमें लाहौरी दरवाज़ा, कश्मीरी दरवाज़ा, मुल्तानी दरवाज़ा, इसको लालो वाली दरवाज़ा भी कहा जाता था, चनियोटी दरवाज़ा, इसको चक वाला दरवाज़ा कहा जाता था, काबली दरवाज़ा, पीरा वाला, लोहारा वाला, ये सारे दरवाजे जो है ना भेरा शहर में बनाए गए थे और उनमें तकरीबन 4 अभी भी अपनी असली हालत में मौजूद हैं, जैसा कि आप देख भी सकते हैं। भेरा शहर हम पहुंच चुके हैं और इसका जो मेन सर्कुलर रोड है, दरवाज़ों के बाहर जो रोड है, वहाँ पर खड़े हूँ तो आपको बहुत सारे पुराने घर आज भी अपनी असली हालत में दिखाई देते हैं और तकरीबन तमाम घरों में लोग रहाइश पजीर हैं। अच्छा, कहा जाता है कि ये शेर शाह सूरी के दौर में यहाँ पर दरवाजे भी बनाए गए थे, मसाजिद भी बनाई गई थी और ये दरवाजे फिर ब्रिटिश राज में रिपेयर करवाए गए। और जिस शख्सियत ने ये दरवाजे रिपेयर किए वो भेरा शहर की बहुत ही एक अमीर तरीन और माहिर आर्किटेक्ट शख्सियत थी, जिसका नाम है लाला रतन चंद गोविंद राम कोहली। और इस इमारत पर उनका नाम आज भी लिखा हुआ है, जैसा कि मैं जूम करके पढ़ता हूँ, एल फॉर लाला रतन चंद, ये ऊपर वाली लाइन, रतन चंद गोविंद राम कोहली, और नीचे डेट लिखी है जी 1 मार्च 1929। ये जो है ठीक है, 1 मार्च 1929 को उन्होंने अपना ये घर बनाया था। ये जनाब 19 फागन 1986 जो बनती है देसी महीने की, ये जनाब उनका आलीशान घर। उसके बाद ये फैमिली दीगर हिंदू फैमिलीज़ की तरह, सिख फैमिलीज़ की तरह 1947 की पार्टीशन को सब कुछ छोड़कर हमेशा के लिए इंडिया चली गई। ये एक और बहुत ही आलीशान लकड़ी का काम, एक हवेली का दरवाज़ा नज़र आया हमें। ये भी उसके पास या जहाँ कोहली साहब का आपको अभी महालनुमा घर दिखाया ना, उसके बैक साइड पे छोटी ईंट से बना ये दरवाज़ा, ये भी बहुत बड़ी 3 मंजिला हवेली थी। लेकिन अब इसकी जो आप देख सकते हैं हालत कि ये अब बिल्कुल एक खंडर सा बन चुकी है, एक स्टोर के तौर पे इस्तेमाल होती है। अच्छा, वीडियो के साथ आपने जुड़े रहना क्योंकि अभी हमने बाज़ार भी आपको दिखाना, लेकिन ये पहले कुछ आपको जो हिंदू और सिखों के पुराने महालनुमा चुबारे थे वो ज़रा दिखा दूं मैं। और ये बिल्कुल मेरी बैक साइड पर बाज़ार है, लेकिन सामने ये मुझे एक बहुत ही आलीशान महल नज़र आया जो कि अब टूट फूट का शिकार है। तो मैंने कहा कि जूम करके मैं दिखाता हूँ। देखिए जनाब, कितने गए लोग जेडे एडे बड़े शाहकार बना गए ते रातों रात घर छड्डना पै गया कि निकलो जी, पाकिस्तान हिंदुस्तान अलग अलग हो गए ने ते हुण तुसी जरा ना जिथे जाना है उत्थे चले जाओ। फिर जनाब जो कुछ हुआ सबके सामने है। और इतने बड़े घर छोड़ के जाना
میرا خیال ہے کہ یہ کوئی آسان کام نہیں ہے، دنیا کا سب سے مشکل ترین کام ہے۔ یہ دیکھیے گا، یہ خوبصورت بازار اور تنگ گلیوں کے دامن میں عالی شان حویلیاں دکھائی جا رہی ہیں۔ اب میں آ گیا بازار میں، اور یہ ہے گردوارہ صاحب بھیرا شہر میں، ٹھیک ہے جی، جس میں اب امام بارگاہ بن چکی ہے۔ جو اہل تشیع تھے 1947 کے پارٹیشن کے بعد، انہوں نے پھر یہاں پر اپنی مذہبی جو ہے نا عبادت گاہ وہ بنا لی، کیونکہ اب اس پورے علاقے میں نہ کوئی ہندو ہے اور نہ کوئی سکھ۔ تو یہ جو بھیرا شہر کے مین بازار میں آپ کو گردوارہ صاحب کے بیرونی مناظر دکھائے جا رہے ہیں۔ اچھا، اس گردوارہ صاحب کے ساتھ نا یہ دکانیں بھی بنائی گئی تھی اسی دور میں۔ یہ دکانیں نئی نہیں ہیں، یہ پرانی ہیں، اس وقت بھی شاید رینٹ پہ دی جاتی ہوں گی، تاکہ جو لوگ ان دکانوں کو استعمال کریں گے ان کا کرایہ جو ہوگا اس سے گردوارہ صاحب کے جو ہے نا وہ آمدن اس کی جو ہے نا وہ گردوارہ صاحب کی کمیٹی کو دی جائے گی، تاکہ جو بھی گردوارہ صاحب کے معاملات ہیں چلائے جا سکیں۔ یہ آپ کو دکھایا جا رہا ہے، بہت ہی بڑا اس کا مینار تھا۔ اچھا، گردوارہ صاحب کے ساتھ ہی ایک اور مجھے عمارت نظر آئی، یہ دیکھیے اس کے بالکونی، جھروکے، لکڑی کی خوبصورت نقشنگاری۔ اس کے اوپر آج بھی ایک تختی لگی ہوئی ہے، وہ بھی میں دوسری سائڈ پہ جا کے آپ کو زوم کر کے دکھاتا ہوں، بڑی اچھے طریقے سے پڑھی جا سکتی ہے، لیکن میں یہ ایک سائڈ والا منظر پہلے آپ کو دکھا دوں۔ یہ جناب عالی شان چبارے حویلیاں، بھیرا شہر 2500 سال تقریباً پرانا یہ شہر ہے، یہ دیکھیے گا۔ اچھا، یہاں پہ آپ کو میں ایک چیز بتا دوں کہ یہ جو بلڈنگ ہے نا، یہ بیسیکلی یہاں پر ایک کنواں لگایا تھا کسی کی یاد میں، ایک ہندو خاندان نے کنواں لگوایا تھا۔ یہ سیڑھیاں ہیں اوپر جانے کے لیے، جو کہ اب بالکل خستہ حال بلڈنگ بن چکی ہے، اوپر جانا بہت بڑا رسک ہے۔ اور یہ جو دو دروازے ہیں، یہ ایک دکان نہیں تھی بلکہ یہاں پر کنواں تھا، تاکہ بازار میں جو لوگ ہیں وہ پانی پی سکیں۔ کتنا اچھا ویژن تھا اس دور میں۔ یہ تختی لگی ہے جس کے اوپر لکھا ہے جی گرمکھی اور اردو میں، مسمات گور دیوی بیوہ گرداس مال قوم ببر۔ اور اس بلڈنگ کے اندر کنواں تھا جہاں پر لوگ پانی بھی پیتے تھے، نہانے کے لیے بھی سسٹم بنایا ہوا تھا، اور فی سبیل اللہ کہتے ہیں نا کہ آج بھی ہم مسلمان بھی کہتے ہیں کہ جی اللہ کی رضا کے لیے جو ہے نا وہ رستے میں کنویں لگائے جائیں، پانی فی سبیل اللہ لوگ پئیں ایصال ثواب کے لیے۔ تو اس دور میں ہندو بھی اس طرح کے کام کرتے تھے کہ تاکہ لوگ یہاں سے پانی پئیں۔ یہ ڈبل سٹوری کنواں ہے، اور کنواں بھی بلڈنگ کے اندر بنایا گیا تھا تاکہ جو پانی ہے نا اس کے اندر کوئی گندگی نہ جا سکے، کوئی چیزیں نہ پھینک سکے، ٹھیک ہے نا۔ یہ اوپر کوئی رہائشی عمارت تھی، اور نیچے یہ مین بازار کے اندر دو دروازے ہیں۔ اور جب میں یہاں پہ پہنچا تو مجھے بڑا افسوس ہوا کہ اتنی عالی شان عمارت کسی کی یاد میں بنائی گئی، کسی خاتون کی یاد میں بنائی گئی عمارت، اور وہاں پر گندگی کے ڈھیر۔ یہ جو جگہ نا یہاں مجھے بتایا گیا کنواں تھا، اور کنویں کے جو ٹوٹے ہوئے حصے ہیں نا وہ میں نے جب دیکھے تو بڑا دکھ ہوا، اور عجیب سی فیلنگ سی کہ یار ایک دور تھا کہ جب یہاں پر ہندو، سکھ، مسلم، کرسچن تمام لوگ آ کر پانی پیتے ہوں گے، اور آج یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ لکھا ہے، یہاں پہ میں پڑھ کے سناتا ہوں یہ کیا لکھا ہے۔ یہ اردو میں لکھا ہے جی کہ مہربانی کر کے صابن سے کپڑے دھونا منع ہے، یعنی کہ یہ بعد میں شاید لکھا ہوگا، جب کیونکہ 1947 کے پارٹیشن کے بعد بھی یہ کنواں قابل استعمال تھا، تو اس لیے کسی نے لکھ دیا ہے کہ صابن سے کپڑے مت دھوئیں، پانی گندا نہ کریں۔ اچھا، بھارتی اداکارہ جوہی چاولہ کی ماں کا تعلق بھی بھیرا سے تھا۔ ان کے نانا کا نام تھا جگدیش چند آنند، جو کہ 1922 میں بھیرا میں پیدا ہوئے تھے۔ ہندو مذہب میں رہتے ہوئے انہوں نے پاکستان کی فلم انڈسٹری میں بہت نام کمایا، کیونکہ وہ بہت ایک نامور فلم پروڈیوسر اور فلم ڈسٹریبیوٹرز تھے۔ ان کا سارا خاندان 1947 کے ہنگاموں کے دوران بھیرا سے انڈیا چلا گیا، لیکن جے سی آنند صاحب نے کہا کہ میں نہیں جاؤں گا، اور انہوں نے پھر یہاں فلم انڈسٹری میں قدم رکھا اور کراچی شفٹ ہو گئے۔ کراچی میں جا کے انہوں نے پھر ایور ریڈی پکچرز کے جھنڈے تلے فلمیں بنانا شروع کر دیں، اور پھر مرتے دم تک وہ اسی فلم انڈسٹری کے ساتھ وابستہ رہے۔ ان کے بیٹے ستیش آنند وہ بھی فلم انڈسٹری کے ساتھ ہی وابستہ رہے، جو کہ جوہی چاولہ کے ماموں تھے، اور اپنے ماموں کی دعوت پر ہی کئی بار جوہی چاولہ کراچی بھی آ چکی ہیں۔ اچھا، اس ویڈیو کا دوسرا پارٹ بھی میں اپلوڈ کروں گا، جس میں کھتریوں کے بازار دکھائے جائیں گے اور مندر دکھایا جائے گا جو کہ بھیرا شہر میں ہے۔ تو اس لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، اس لیے میں اس ویڈیو کو یہاں پہ ختم کر رہا ہوں، اور اب میں اس کا دوسرا پارٹ جو کہ آلریڈی میں ریکارڈ کر چکا ہوں، وہ دوسرا پارٹ اس کا اپلوڈ کروں گا۔